अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान और चंद इंटरेस्टिंग न्यूज़ लेकर हाजिर हुए हैं कराची से, जहां के बल्दियाती इंतखाबात के नताइज आए हैं और लग रहा है कि जमात इस्लामी का मेयर अपनी हुकूमत बनाएगा पीटीआई के साथ मिलकर, जिसे डिप्टी मेयर की सीट दी जाएगी। क्योंकि इन दोनों पार्टियों के अगर वोट्स मिला लिए जाएं तो मतलूबा तादाद मुकम्मल होती है। और इसकी दीगर क्या वजूहात है आज आपको बताएंगे। पहले आपको एक ओवरव्यू देते हैं कि केएमसी का ईवान, यानी कि जो कराची की बल्दियाती हुकूमत है, उसका ईवान कितनी सीटों पर मुश्तमिल होगा। तो ये मजमूई तौर पर 370 का ईवान होगा, जिसमें से 246 डायरेक्ट लोग इलेक्ट होके आएंगे, जबकि 124 लोग जो है मखसूस नशिस्तों पर आएंगे, जिनमें खवातीन का कोटा है, नौजवानों का, लेबर का, अकलियती हमारी बरादरी उसका, ख्वाजा सराओं का और माजूर अफराद का कोटा भी है। इस दफ़ा जो डायरेक्ट इलेक्शंस हुए वो 235 सीटों पर हुए। 11 सीटों पर जिन लोगों ने खुद को खड़ा किया था वो किसी न वजह से फौत हो गए, तो वो इलेक्शंस नहीं हो सके। तो 235 सीटों में से सबसे ज़्यादा नंबर जिन्होंने हासिल किया वो पीपल्स पार्टी थी, उसने 93 सीट्स हासिल की। इसके अलावा दूसरे नंबर पे आती है जमात इस्लामी, जिसने 86 सीटें हासिल की। पीटीआई 40 सीटों के साथ तीसरे नंबर पे रही। पीएमएलएन सिर्फ 7 सीटें हासिल कर चुकी। जेयूआई जमीयत उलमा इस्लाम 3 सीटें ले पाई। इसी तरह तहरीक लब्बैक ने 2 सीटें ली और दीगर पार्टियां जो है मुख्तलिफ, उन्होंने 5 सीटें ली। अब इन तमाम पार्टीज को अपने नंबरों के हिसाब से मखसूस नशिस्तें भी मिलेंगी। इस 370 के ईवान में 186 लोग चाहिए जिसने हुकूमत बनानी है, तो वो तो किसी पार्टी के पास मौजूद नहीं। अब 2 जमातें मिल सकती हैं, या तो तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी मिल जाए, या जमात इस्लामी और पीपल्स पार्टी मिल जाए। अब तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी का मिलना ज़्यादा करीन क़यास है, क्योंकि इनकी आइडियोलॉजी किसी हद तक करीब है। जबकि अगर जमात इस्लामी पीपल्स पार्टी के साथ जाती है तो वो कभी भी जमात इस्लामी को मेयर की सीट नहीं देगी, और डिप्टी मेयर बन के जमात इस्लामी अपना खाना खराब नहीं करेगी। तहरीक इंसाफ की सूरत में वो डिप्टी मेयर उनको देंगे और खुद मेयर जो हाफिज नईम साहब है प्रॉब्ली बनेंगे, तो उस सूरत में जमात इस्लामी को परफॉर्मेंस दिखाने का मौका मिल जाएगा। दूसरा, पीपल्स पार्टी की बी टीम बनकर एमक्यूएम ने क्या हासिल कर लिया जो जमात इस्लामी हासिल करेगी। अगर आपको बताएं कि इन सीट्स के हिसाब से इनको एडिशनल कितनी सीटें मिलेंगी, तो पीपल्स पार्टी की 93 सीटों के अंदर 49 जो सीटें हैं वो मखसूस नशिस्तों से आएंगी, जिसमें 32 खवातीन की हैं, 5 नौजवानों की, 5 ही लेबर की, 5 ही अकलीती और एक सीट जो है ख्वाजा सरा और माजूरों की है। इस तरह इनकी कुल सीट्स 142 हो जाएंगी। जमात इस्लामी की 86 सीटों के साथ 30 सीटें खवातीन की मिलेंगी, 5 सीटें इनको नौजवान, लेबर और अकलियती अफराद की मिलेंगी, जबकि एक सीटें इनको ख्वाजा सरा और माजूरों की मिलेंगी। कुल मिलाकर 133 सीटें इनकी होंगी, यानी एडिशनल सीटें 47 मिलेंगी। फिर पीटीआई की बारी आती है, जिन्होंने 40 सीटें हासिल की, जिसके साथ इनको 20 सीटें मखसूस मिलेंगी, जिनमें 14 खवातीन की, 2 नौजवानों, लेबर और अकलियती अफराद की मिलेंगी। इनको 2 सीटें नहीं मिलेंगी ख्वाजा सरा और माजूरों की, क्योंकि इनका नंबर कम है। हाँ, फ्यूचर में अगर इन कुछ मजीद सीटें जीत पाते हैं तो इनको एक सीट उनकी भी मिल सकती है। फिर पीएमएलएन की 7 सीटें हैं, 2 सीटें इनको सिर्फ खवातीन की मिलेंगी, उनकी तादाद 9 हो जाएगी। जमीयत उलमा इस्लाम की 3 सीटें हैं, 1 सीट उनको और खवातीन की मिलेगी, तो उनकी 4 सीटें हो जाएंगी। तो अब कम्बिनेशन बड़ा इंटरेस्टिंग बन रहा है। अब जमात इस्लामी और पीटीआई मौजूदा जो उनकी सीट्स मिली हैं इलेक्शन कमीशन के फाइनल रिजल्ट्स के मुताबिक उनको कलेक्ट कर लिया जाए तो ये तादाद बनती है 193। और इस मौजूदा ईवान में चूंकि मुकम्मल नहीं हो सका, 11 सीटों पर इलेक्शन नहीं हुए, तो उसके हिसाब से मखसूस नशिस्तें भी नहीं मिली, तो हुकूमत बनाने के 179 अफराद का फिगर चाहिए। इनके पास कितने हुए? 193। तो एक कंफर्टेबल मेजॉरिटी इनके पास आ चुकी है। इनको तीसरी किसी पार्टी को शामिल करने की जरूरत नहीं है और ये अपना काम चला सकते हैं। हाँ, क्योंकि सूबे में हुकूमत पीपल्स पार्टी की है, उनके साथ इनका फड्डा रहेगा।
اختیارات کی جنگ رہے گی، لیکن اچھا ہے کہ یہ دونوں پارٹیاں اب جو ریزسٹنس ہے وہ کرنا جان گئی ہیں. تو کراچی کے حقوق کے لیے جب یہ دونوں شور مچائیں گی تو پیپلز پارٹی کو چاہتے یا نہ چاہتے ہوئے ان کو ان کا شیئر دینا پڑے گا. ورنہ اگر جماعت اسلامی پیپلز پارٹی کے ساتھ چلی گئی تو پیپلز پارٹی ان کو بھی گندا کرے گی، اور خود تو پیپلز پارٹی کو خاص فرق نہیں پڑتا کیونکہ کراچی میں ان کا سٹیک ایسا ہے نہیں. اب جماعت اسلامی کا ایک دعویٰ یہ بھی ہے کہ ان کو 8 ایسی سیٹوں پر ہارا ہوا قرار دیا گیا ہے جو کہ انہوں نے آلریڈی جیتی ہوئی ہیں، اور پریزائڈنگ آفیسرز نے ان کو مصدقہ نقول بھی دے رکھی ہیں. ہوتا کیا ہے کہ جس پولنگ سٹیشن کے اندر آپ کے رزلٹ ابتدائی طور پر کمپائل ہوتا ہے، وہاں پر موجودہ افسر پریزائڈنگ آفیسر آپ کو ایک رسید دیتا ہے پکی اپنے سائن انگوٹھے شناختی کارڈ کے ساتھ. اس حلقے کے اندر لیٹس سپوز 30 پولنگ سٹیشنز ہیں، تو ان کا ایک اوپر RO ہوتا ہے. جماعت اسلامی کا کہنا یہ ہے کہ ہم نے تمام پولنگ سٹیشنز کے پریزائڈنگ آفیسر سے مصدقہ نقول حاصل کر لی. 8 ایسی یونین کونسلز ہیں، وہ ہم جیت رہے ہیں، لیکن جب وہ رزلٹ ریٹرننگ آفیسر کے پاس گیا تو اس نے ہماری تعداد کم کر کے ہمیں ہرایا. اگر تو یہ بات ٹھیک ہے تو پھر اس سے ثابت کرنا بہت آسان ہوگا، کیونکہ یہ پریزائڈنگ آفیسر کے ہاتھ کا کاغذ ہوتا ہے، سائن انگوٹھا شناختی کارڈ ہوتا ہے، اس سے وہ مکر نہیں سکتا. پھر ووٹ کاؤنٹنگ میں چیز نکل آئے گی تو اس صورت میں اس کی سیٹیں مزید 8 بڑھ سکتی ہیں، جو اس وقت 86 ہیں وہ بڑھ کر 94 ہو سکتی ہیں. اس کے علاوہ جماعت اسلامی کا یہ کہنا ہے کہ وہ اس چیز کے یعنی شاہد ہیں کہ 10 سے 11 سیٹوں کے اوپر تحریک انصاف کے ساتھ بھی دھاندلی کی گئی. یعنی ان کا جو 50-52 کا فگر ہونا تھا اس کو کم کر کے 40 کیا گیا. 8 سیٹیں جماعت اسلامی سے توڑی گئی اور 10-12 سیٹیں تحریک انصاف سے توڑ کر 22 سیٹیں جو ہے پیپلز پارٹی کو دی گئی تاکہ وہ میجورٹی پارٹی بنے. ایسے ہی تو کراچی جیسے اہم سیٹلڈ ایریا کے اندر 2 دن بعد رزلٹ نہیں آئے، حالانکہ ٹرن آؤٹ جو ہے وہ 20-25% رہا ہے. تو اس کنڈیشن میں تو بہت جلدی رزلٹ آنے چاہیے تھے. تو درمیان میں چونکہ پیپلز پارٹی مین میخیوں کی اور حلقہ بندیوں کی سیاست بہت اچھی طریقے سے جانتی ہے، انہیں ضرور کوئی نہ کوئی کارروائی ڈالی ہوگی. اس کے علاوہ اگر پیپلز پارٹی کسی طریقے سے جماعت اسلامی کو منانے میں کامیاب ہو جاتی ہے، جیسے انہیں یوسف رضا گیلانی کے الیکشن میں منایا گیا تھا، تو اس صورت میں ان دونوں پارٹیز کے ووٹس 275 ہو جائیں گے، جو بہت بڑی سمجھ لیجئے 2/3 میجورٹی ہو جائے گی ایک ٹائپ کی. تو وہ ایک بہت وننگ کمبینیشن ہے، لیکن اس میں جماعت اسلامی کو کیا ملے گا، یہ $1 بلین کویسچن ہے، کیونکہ یہ ہمارے کراچی کے مستقبل کا سوال ہے. اور جماعت اسلامی کی قیادت کو سوچنا ہوگا کہ انہوں نے صرف فنڈز کا دیکھ کر اپنی ساکھ داؤ پہ لگانی ہے یا کچھ اور بھی دیکھنا ہے. اس کے علاوہ ایک اور کمبینیشن جو آپ کے خیال میں آ سکتا ہے وہ ہے کہ پیپلز پارٹی، نون لیگ، جمعیت علماء اسلام اور دیگر آزاد ارکان کو شامل کیا جائے تو کیا کمبینیشن بنے گا. تو ان تمام لوگوں کے مجموعی ووٹ جو بنیں گے وہ 109 بنیں گے، اور اس میں اگر مخصوص نشستیں بھی ڈال لی جائیں تو 163 کا فگر آتا ہے، جبکہ انہیں 179 کا فگر کراس کرنا ہے. تو یہ PDM جیسا کمبینیشن تو نہیں بن سکتا کہ پیپلز پارٹی، نون لیگ، جمعیت علماء اسلام اور دیگر جماعتیں. صرف 3 کمبینیشنز بن سکتے ہیں، پیپلز پارٹی اور جماعت اسلامی. پیپلز پارٹی کسی صورت بھی PTI سے الحاق نہیں کرے گی، تو دوسرا کمبینیشن تو رول آؤٹ ہو گیا، جبکہ تیسرا کمبینیشن ہے جماعت اسلامی اور PTI، اور یہی میرا خیال ہے ان کو سوٹ کرے گا، اور مستقبل میں ہمارے کراچی کے بھائیوں کو اچھے ریزلٹس بھی جماعت اسلامی اور PTI کا کمبینیشن ہی دے سکتا ہے. ہم اپنے کراچی کے دوستوں کے لیے، سندھ کے دوستوں کے لیے دعا گو ہیں کہ اب ان کی ترقی کا سفر تیزی سے شروع ہو، شہر کے برے حالات ختم ہوں، سڑکیں بہتر ہوں، پینے کا پانی ملے، کرائمز کنٹرول ہوں، اور دوبارہ سے کراچی کی معیشت اور پاکستان کی معیشت چل نکلے. آج کے لیے اتنا ہی. اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے پاس.